आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। ऐसे कौन से 3 अमल हैं जो मियाँ बीवी के करने से घर में परेशानियाँ आती हैं? इस बारे में हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का फरमान क्या है, ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें कि मियाँ बीवी के 3 काम घर में गुर्बत लाते हैं। ये 3 काम कभी ना करना, अगर करोगे तो याद रखना गुर्बत का समंदर तुम्हारे घरों को डुबो के रख देगा। तुम लोग गुर्बत की दलदल में फंस जाओगे, परेशानियों की मुसीबतों की दलदल में फंस जाओगे। इस तरह फंसोगे कि बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। ये 3 काम कभी ना करना। आखिर वो 3 काम हैं कौन से जिनके करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों में, मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला रहता है। सोने की ईंटों से बनाया गया घर जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा बन जाता है। मियाँ बीवी के वो 3 काम हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम आप नमाज पढ़ा रहे थे। एक शख्स बड़ी दूर से आके आपके पीछे नमाज पढ़ने लग गया। एक मर्तबा वो अचानक गायब हो गया, अचानक कहीं चला गया और ये मालूम नहीं कहाँ गया। कुछ दिन बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम कहीं लंबे सफ़र को गए। वापसी पर आप थके हुए थे। आपने घर देखा, घर की एक दीवार थी, उसी रास्ते पे आप घोड़े से नीचे उतरे, सवारी से नीचे उतरे, दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गए। जैसे ही आप दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे, आपने सुना इस घर से एक औरत के रोने की आवाज़ आ रही है। इसका शौहर इसे मारता चला जा रहा है, डांटता जा रहा है, गाली गलूज करता जा रहा है, ताने दे रहा है। ओ बदबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ। जब से तू मेरे घर में आई है तंगियों को साथ लेकर आई है, परेशानियों को साथ लेकर आई है, अमीरी के जनाजे निकल गए हैं, गुर्बत अरूज पे आ गई है, मेरे लिए क़यामत बनकर आई है तू, तो मेरे लिए अल्लाह का अज़ाब बनकर आई है। बीवी आगे से रो रही थी। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने जब सुना, आप उठे, इनके घर का दरवाज़ा खटखटाया। वो शख्स बाहर निकला, देखकर पता चला ये उसी शख्स का घर है जो मेरे पीछे नमाज पढ़ता था और अचानक गायब हो गया। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। इसकी बीवी आ गई, दोनों सामने खड़े हैं। अब हज़रत अली ने फरमाया, ये बता बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? इसने कहा, या अली, ये बदबख्त जब से मेरे घर में आई है दूसरी औरतें बच्चे जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं, इसने गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें बेटियां पैदा करती हैं, रहमत पैदा करती हैं, नेमत पैदा करती हैं। इसने मेरे लिए ज़वाल पैदा किया है, इसने मेरे लिए गुर्बत को पैदा किया है। जब से ये आई है रिस्क के तमाम दरवाजे बंद हो गए हैं, मैं तो दिन ब दिन गरीब तर होता जा रहा हूँ। अब हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने उसकी बीवी से पूछा, एक बात बताओ, ये शख्स कब से तुझे डांटने लगा है, कब से तुझे मार रहा है? ये सुनकर वो औरत रोने लगी। औरत की आंखों से बेसाख्ता आंसू निकल गए। औरत रो कर कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इस घर में आई हूँ मुझे ऐसा लगता है कि मैं घर में नहीं आई, मैं जहन्नुम में आई हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया हो। और वो इस तरह जब से मैं इस घर में आई हूँ मेरा ये शौहर मुझे ताने देने लगा है कि तेरे बाप ने तुझे जहेज़ नहीं दिया, क्योंकि मेरा बाप गरीब था, मेरे बाप के पास कुछ नहीं था। शादी से पहले तो ये कहता था मुझे कुछ ना दो, मैंने कुछ नहीं लेना, और अब जब शादी हो गई है तो ये ताने देता है कि तेरे बाप ने कुछ नहीं दिया। ये चारपाई मेरी, ये बिस्तर मेरा, ये घर मेरा, सब कुछ मेरा है, ये सब कुछ मेरा है, तेरा क्या है?
مجھے تانے دینے لگا، غیر عورتوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے میری تذلیل کرتا ہے، مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو انسان ہوں۔ ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، پیار بانٹے، اخلاق بانٹے، لیکن اس کے اندر تو نہ میں نے پیار دیکھا ہے، نہ محبت دیکھی ہے، نہ اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ یہ جب باہر جاتا ہے، باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن، متقی، پرہیزگار دکھائی دیتا ہے۔ لوگ کہیں یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، جیسے گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کے نہیں جا سکتی۔ یا امیر المومنین، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اب اس کے سوا تو میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، میں اس کا در چھوڑ کے نہیں جاؤں گی۔ یہ مجھے مارتا ہے، مارتا رہے، مجھے ڈانٹ قبول ہے، ضلالت بھی قبول ہے، رسوائی بھی قبول ہے، مجھے سب کچھ قبول ہے، لیکن کم از کم ان کو کہیں یہ مجھے گھر سے نہ نکالیں۔ اب دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، یہ نہ کہا کرو کہ بیوی آئی ہے تو ساتھ غربت لے کے آئی ہے، ہرگز نہیں۔ انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کے کرتوت ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ غربت کو حکم دیتا ہے۔ غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسے بھاگتے دوڑتے نظر آتے ہیں، پھر اللہ حکم دیتا ہے پریشانیاں اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائیں، غربت اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائے تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آئی، بیوی کے آنے سے تنگ دستیاں نہیں آئیں۔ انسان کے اپنے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت، پریشانیاں ان کے گھر بھیج دیتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، میاں بیوی کے 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ دونوں نے پوچھا، یا علی وہ 3 خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا۔ جو شخص بیوی کو گالیاں دیتا ہے، اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کی نظروں سے گر جاتا ہے۔ گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے۔ اپنی نیکیاں ضائع نہ کرو۔ اور دوسرے نمبر پر ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپناتے رہنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کی بجائے ایک دوسرے کو تانے دیتے ہوئے وقت برباد کر دینا، ایسے کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ اور تیسرے نمبر پر شیطان کو راضی کرنا، یہ کام بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارتا ہے، ڈانٹتا ہے، یہ تم رحمان کو ناراض کر کے شیطان کو راضی کر رہے ہو اور رب ناراض ہے، پھر رحمت کے تمہارے گھر میں فرشتے کیسے آئیں گے؟ پھر اللہ کی رحمت کیسے آئے گی؟ یہ 3 کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے عمل کرنے سے بچائے اور ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو سن رہے ہیں، اللہ رب العزت تمام مسلمانوں کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے رستے پر چلنے کی
توفیق عطا فرمائے، جو صراط المستقیم ہے، جو سیدھا راستہ ہے، جو اللہ کا بتایا ہوا راستہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔